سوال ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس صحابی کو عرب کا دماغ کا لقب دیا تھا؟ جواب ہے حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ کو۔ سوال ہے اسلامی ریاست کا آئین کیا ہے؟ جواب ہے قرآن مجید۔ سوال ہے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی کس بیوی کا نکاح آسمان پر ہوا تھا؟ جواب ہے وہ بیوی حضرت زینب بنت جہش رضی اللہ تعالی عنہا ہیں۔ بحر ظلمات میں کس صحابی نے گھوڑے دوڑائے؟ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ جنت میں سب سے پہلے کس چشمے کا پانی پلایا جائے گا؟ مشروبات میں سب سے پہلے سلسبیل نامی چشمے کا پانی پلایا جائے گا جس میں زنجبیل کی آمیزش ہوگی۔ سوال ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کل کتنے نکاح کیے تھے؟ جواب ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کل 6 نکاح کیے تھے۔ سوال ہے حضرت آدم علیہ السلام کو فرشتوں نے سجدہ کس دن کیا تھا؟ جواب ہے جمعے کے دن سجدہ کیا تھا۔ سوال ہے حضرت داؤد علیہ السلام کے سجدے میں 40 دن تک پڑے رہنے سے ان کے ارد گرد کیا چیز پیدا ہو گئی تھی؟ جواب ہے آنسوؤں کے مسلسل زمین پر گرنے سے ارد گرد گھاس اگ آئی تھی۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کی اہلیہ کا کیا نام تھا جن کی بلوائیوں نے انگلیاں کاٹ دی؟ حضرت نائلہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ سوال ہے حضرت یونس علیہ السلام حضرت یعقوب علیہ السلام کے کس بیٹے کے سلسلے سے تھے؟ جواب ہے بن یامین کے سلسلے سے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا کو کس بدبخت نے شہید کیا؟ وہ بدبخت حبار بن الاسود تھا۔ سوال ہے رقبے کے لحاظ سے سب سے بڑا اسلامی ملک کون سا ہے؟ جواب ہے قازقستان۔ سوال ہے شیطان زمین پر سب سے زیادہ کس طرف ہوتے ہیں؟ جواب ہے مشرق کی طرف۔ فتح مکہ کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کس چچا کے قاتل کو معاف کر دیا گیا؟ فتح مکہ کے موقع پر سید الشہداء حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کے قاتل وحشی کو بھی معاف کر دیا۔ جواب ہے قرآن پاک میں 26 پیغمبروں کا ذکر آیا ہے۔ سوال ہے کس نبی کی داڑھی کا ذکر قرآن مجید میں آیا ہے؟ جواب ہے حضرت ہارون علیہ السلام کا۔
सवाल है किन पैगंबर की कौम पत्थरों की बारिश से तबाह हुई थी? जवाब है हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम। सवाल है कोहे तूर पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम के 70 सरदारों के अहमकाना सवाल पर अल्लाह ताला ने इनको क्या सजा दी? जवाब है एक हिब्बतनाक चमक और कड़क ने इन्हें आ लिया और वो कोयला हो गए। मदीना के मुसलमान क्या कहलाते थे? अंसार। सवाल है नमाज इशा का हुक्म कुरान मजीद की किस सूरत में आया है? जवाब है सूरह हूद में। सवाल है वो कौन से सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं जो घोड़े से भी ज्यादा तेज दौड़ते थे? जवाब है वो सहाबी रजी अल्लाह ताला अन्हो जो घोड़े से भी तेज दौड़ा करते थे। उनका नाम हजरत सलमा बिन अक्वा रजी अल्लाह ताला अन्हो है। सवाल है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी के कितने साल मक्का में गुजारे? जवाब है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिंदगी के 53 साल मक्का में गुजारे। सवाल है अल्लाह तबारक व तआला ने पानी को किस दिन पैदा फरमाया था? जवाब है अल्लाह ताला ने पानी को बुध के दिन पैदा फरमाया। इंसान के जिस्म का कौन सा हिस्सा बड़ा होना अच्छी किस्मत की निशानी है? माथा। बैतुल मामूर में सबसे पहले कौन सा फरिश्ता दाखिल हुआ? बैतुल मामूर में सबसे पहले दाखिल होने वाले फरिश्ते का नाम हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम है और इस मस्जिद में हर दिन 70,000 फरिश्ते दाखिल होते हैं। फिर कयामत तक दोबारा उनका नंबर नहीं आएगा। बैतुल मामूर की अजमत आसमान में बैतुल्लाह की तरह है और ये बिल्कुल बैतुल्लाह के मुकाबिल है। अगर कोई चीज बैतुल मामूर से गिराई जाए तो ठीक बैतुल्लाह पर आकर गिरेगी। सवाल है हज के दौरान कितने खुतबे होते हैं? जवाब है हज के दौरान 3 खुतबे होते हैं। सवाल है हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु की नमाज जनाजा किसने पढ़ाई? जवाब है हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो ने। सवाल है हजरत खतीजा रजी अल्लाह ताला अन्हो के बाद मक्का में औरतों में किसने इस्लाम कबूल किया? जवाब है फातिमा बिनते खिताब हजरत उमर की बहन ने इस्लाम कबूल किया। हजरत आशा रजी अल्लाह ताला अन्हा की बारात और पाकदामनी के बारे में कुरान गवाह है। इसमें जरा भी शक लाने के बारे में शरअ का क्या हुक्म है? तमाम फुक़हा उम्मत इस पर मुत्तफिक हैं कि ऐसा शख्स काफिर है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से कितनी मर्तबा काफिरों पर अजाब के लिए दुआ की थी? 3 मर्तबा। सवाल है हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की उम्र बवक्त नबूवत क्या थी?
जवाब है हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की उम्र 48 बरस थी। सवाल है खाना काबा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज अदा करने वाला सबसे पहला शख्स कौन था? जवाब है हजरत खतीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा। सवाल है साकिए जमजम किस सहाबी को कहा जाता है? जवाब है हजरत अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हो को। सवाल है शैतान कितने अरसे तक मुकर्रबीन का सरदार रहा? जवाब है शैतान 30,000 साल तक मुकर्रबीन का सरदार रहा। सवाल है कुरान मजीद के बाद सबसे अफजल किताब कौन सी है? जवाब है सही बुखारी। किस सूरत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खातमुन नबीयीन कहा गया है? सूरह अल अहज़ाब में। सवाल है किस वक्त की नमाज की सुन्नतों के बारे में आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उस वक्त की नमाज की सुन्नत तरक ना करना चाहे तुमको घोड़े कुचल डालें। जवाब है नमाज फजर की सुन्नत के बारे में। किन की शहादत पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलसल 30 दिन मुशरिकीन के लिए नमाजों में बदुआ फरमाई? हजरत हराम बिन मिल्हान रजी अल्लाह ताला अन्हो और उनके साथियों की। सवाल है मिट्टी के तेल को किस जगह जलाना हराम है? जवाब है मस्जिद में। सवाल है मैयत की नमाज फर्ज सुन्नत या वाजिब में से क्या है? जवाब है मैयत की नमाज फर्ज कफाया है। हर मुसलमान पर नमाज के अलावा क्या करना जरूरी है? हर मुसलमान पर सदका करना जरूरी है। लोगों ने पूछा ए अल्लाह के नबी अगर किसी के पास कुछ ना हो, आपने फरमाया कि फिर भी अपने हाथ से कुछ कमा कर खुद को भी नफा पहुंचाए और सदका भी करे। लोगों ने कहा अगर इसकी ताकत ना हो, फरमाया कि फिर किसी हाजतमंद फरियाद की मदद करे। लोगों ने कहा अगर इसकी भी सकत ना हो, फरमाया फिर अच्छी बात पर अमल करे और बुरी बातों से बाज रहे। इसका यही सदका है। सवाल है वो कौन सा नेकोकार शख्स है जो गुनाहगार से भी बदनसीब है? जवाब है वो इंसान जो मेहनत करके नेकियां कमाए और साथ ही साथ रियाकारी भी करे, तो ऐसा शख्स गुनाहगार से भी बदनसीब है। कौन सी निशानी एक औरत के चेहरे पर हो तो उससे हरगिज शादी ना करो? कौन सी निशानी एक औरत के चेहरे पर हो तो उससे हरगिज शादी ना करो? वो औरत जिसके माथे पर गुस्से की वजह से बल आ जाए, ऐसी औरत से कभी शादी नहीं करनी चाहिए। वो औरत जिसके माथे पर गुस्से की वजह से बल आ जाए, ऐसी औरत से कभी शादी नहीं करनी चाहिए। दुनिया की कौन सी मस्जिद है जिसमें जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अजान दी थी? सफरे मेराज में मस्जिद अक्सा में मौजिन के फ़राइज़ हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अदा किए थे। वल्लाहु आलम।
سور کی آواز سننے والوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا پڑھنے کی نصیحت فرمائی؟ سور کی آواز سننے والوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حسبنا اللہ و نعم الوکیل کہنے کی نصیحت فرمائی۔ الفرقان قرآن مجید میں کتنی بار آیا ہے؟ 6 مرتبہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس یہودی کے گھر کو آگ لگوا دی؟ منافقین سویلم نامی ایک یہودی کے گھر اکٹھے ہو کر مسلمانوں کو بد دل کرنے کی کوشش کرتے تھے، جس کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ گھر طلحہ بن عبداللہ کو کہہ کر جلوا دیا۔ سوال ہے، اللہ تعالیٰ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس جو عصا تھا اس کی لمبائی کتنی تھی؟ جواب ہے، بعض نے 10 ہاتھ اور بعض نے 12 ہاتھ بیان کی ہے۔ سوال ہے، بتائیں کس پیغمبر کی اولاد کو اسباط کہا جاتا ہے؟ جواب ہے، حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد کو۔ جنت کس صحابی کے دیدار کے منتظر ہیں؟ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت 3 آدمیوں کا شوق رکھتی ہے، حضرت علی، حضرت عمار اور حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہم۔ اسے حاکم نے روایت کیا ہے۔ سوال ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالنے کے لیے کتنے آدمی منجنیق چلانے پر مامور تھے؟ جواب ہے، 400 آدمی۔ سوال ہے، حضرت ادریس علیہ السلام کس فن کے ماہر تھے؟ جواب ہے، فن خطاطی کے۔ سوال ہے، حضرت داؤد علیہ السلام کا خاندانی سلسلہ کس قبیلے سے تھا؟ جواب ہے، بنی یہودا سے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ جنگ بدر میں کیوں شریک نہ ہو سکے؟ ان کی اہلیہ جناب رقیہ رضی اللہ تعالی عنہ بیمار تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اپنی اہلیہ کی تیمار داری کے لیے مدینہ میں رہنے کا حکم دیا، مگر ان کو جنگ بدر میں مال غنیمت میں سے باقی مجاہدین کے برابر ہی حصہ دیا گیا اور انہی کے برابر اجر و ثواب کی بشارت بھی دی۔ حضرت یوسف علیہ السلام کی والدہ راحیل بنت لابان سے کتنے بیٹے تھے؟ حضرت یوسف علیہ السلام اور بن یامین۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے عقد میں آنے سے قبل حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے کتنے نکاح ہو چکے تھے؟ 2 مرتبہ۔ سوال ہے، دنیا میں وہ کون سا بادشاہ ہے جس کا کوئی محل نہیں ہے؟ جواب ہے، وہ شیر ہے جس کا کوئی محل نہیں۔ سوال ہے، سب سے پہلے لا الہ الا اللہ کس نے کہا تھا؟ جواب ہے، حضرت نوح علیہ السلام نے۔ سوال ہے، طوفان نوح علیہ السلام کا آغاز کہاں سے ہوا اور کتنے عرصہ تک رہا؟
जवाब है मस्जिद कोफा के सहन से शुरू हुआ और 150 दिन रहा। सवाल है कुरान मजीद में वाज़ेह तौर पर कुल कितने अंबिया का जिक्र है? जवाब है 26 अंबिया का जिक्र है। किस सूरत में नमाज जनाजा पढ़ने का हुक्म है? सूरह तौबा में। किन पैगंबर को इसराइल का नाम दिया गया है? हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को। कौन सा अमल करने से घर की औरतें पाक दामन हो जाती हैं? मिसवाक के फजाइल में से इस बात का भी जिक्र है कि तुम मिसवाक करो, तुम्हारी घर की औरतें पाक दामन बन जाएंगी। सवाल है मजूसी कितने खुदाओं को मानते हैं? जवाब है 2। सवाल है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस रंग का लिबास सबसे ज्यादा पसंद करते थे? जवाब है सफेद। सवाल है वो कौन से पैगंबर थे जिनकी जबान में लकनत थी? जवाब है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम। यजीद के हुक्म से जिस लश्कर ने मदीना में कत्लो गारत की उसके सरबराह का नाम बताएं। हसीन बिन नुमैर।